अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे मुसलमान मोमिन भाइयों, एक बार फिर हाजिर हूँ आप लोगों के लिए नई वीडियो के साथ। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जन्नत के बारे में, अल्लाह तबारक व तआला की जन्नत के बारे में। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबियों के लिए, नबियों की उम्मतों के लिए कैसी जन्नत बनाई है, जन्नत में क्या क्या दिया है, इन्हीं सब सवालों के जवाब इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल इल्म के दरिया को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आइए वीडियो शुरू करते हैं। मेरे प्यारे मुसलमान मोमिन भाइयों, पहला सवाल, जन्नत किस चीज़ की बनी हुई है? मेरे दोस्तों गौर फरमाओ, जन्नत किस चीज़ की बनी हुई है? जन्नत की दीवारें सोने और चांदी की ईंटों से बनी हुई हैं, मुस्क के गारे से बनी हुई हैं मेरे प्यारे मुसलमान मोमिन भाइयों। और एक रिवायत के मुताबिक कि जन्नत अदन की एक ईंट सफ़ेद, मोती, याकूत, सुर्ख, एक ज़बरदस्त सब्ज की बनी हुई है और मुश्क का गारे से तैयार बनी हुई है और घास की जगह जाफरान है वहाँ पर। सुभान अल्लाह। अब बात करते हैं अपने दूसरे सवाल की, जन्नत के तबके कितने हैं? यूँ कह सकते हैं कि जन्नत की मंजिलें कितनी हैं? तो मेरे प्यारे मुसलमान मोमिन भाइयों, खुश नसीब हैं वो शख्स जो अल्लाह तबारक व तआला जिनको जन्नत में डालेगा। मौला हमारे नसीब में भी जन्नत अता फरमा, जो वीडियो देख रहा है उसके भी नसीब में जन्नत अता फरमा। तो मेरे दोस्तों, जन्नत के तबके, जन्नत की मंजिलें हैं 8। जन्नतुल फिरदौस, जन्नत अदन, जन्नत माबा, दारुल खुल्द, दारुल इस्लाम, दारुल मुकाम, और 7वें नंबर पे इलीनीन्स, और 8वें नंबर पे है जन्नत नईम। सुभान अल्लाह। मेरे प्यारे मुसलमान मोमिन भाइयों, वीडियो का तीसरा सवाल बहुत ही खूबसूरत सवाल ये है कि जन्नत के दर्जे कितने हैं? मेरे प्यारे भाई मुसलमान भाइयों, आपको पता हो तो कमेंट ज़रूर करते रहें कि इस सवाल का जवाब है जन्नत के 100 दर्जे हैं। हर दर्जे में बहे मुशाफत है जो आसमान व ज़मीन के दरमियान है। और एक रिवायत के मुताबिक जन्नत के दर्जात इतने हैं जितने कि कुरान शरीफ में हरूफ। सुभान अल्लाह। अब बात करते हैं अपने चौथे सवाल की कि जन्नत के उस पेड़ का क्या नाम है जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने खुद अपने दस्ते कुदरत से लगाया? मेरे प्यारे मुसलमान मोमिन भाइयों, इस सवाल का जवाब है कि जन्नत के उस पेड़ का नाम है, उस खूबसूरत पेड़ का नाम है तूबा, जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने खुद अपने दस्ते कुदरत से लगाया। और मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इस पेड़ के पानी को जो पी लेता है, अल्लाह तबारक व तआला फिर उसे कभी प्यासा ही रखता, कभी उस बंदे को प्यास नहीं लगती। मेरे प्यारे दोस्तों, 5वां सवाल, जन्नत में सबसे पहले कौन जाएंगे? मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इस सवाल का जवाब बहुत ही खूबसूरत है। मेरे और आपके आका नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सबसे पहले जन्नत में दाखिल होंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब बात करते हैं अपने छठे सवाल की, जन्नत में पैगंबरों में सबसे आखिर में कौन से पैगंबर दाखिल होंगे? सबसे आखिर में कौन से पैगंबर दाखिल होंगे जन्नत के अंदर? तो मेरे प्यारे मुसलमान मोमिन भाइयों, सबसे आखिर में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम दाखिल होंगे जन्नत में। सुभान अल्लाह। अब बात करते हैं अपने 7वें सवाल की, जन्नत में सबसे पहले कौन सी उम्मत दाखिल होगी? तो मेरे प्यारे मुसलमान मोमिन भाइयों, तुम खुश नसीब हो, मैं खुश नसीब हूँ कि हम मोहम्मद की उम्मत में हैं, रसूल अल्लाह की उम्मत में है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत सबसे पहले जन्नत में दाखिल होगी, जिसे उम्मत मोहम्मदिया कहते हैं। सुभान अल्लाह। अब बात करते हैं अपने 8वें सवाल की, जन्नत में उम्मत मोहम्मदिया में सबसे पहले कौन दाखिल होगा? तो मेरे प्यारे मुसलमान मोमिन भाइयों, उम्मत मोहम्मदिया में सबसे पहले जन्नत में हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हा दाखिल होंगे। सुभान अल्लाह। अबू बकर को हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सबसे पहले दाखिल करेंगे। अब बात करते हैं अपने 9वें सवाल की, जन्नत में कौन से सहाबा सबसे आखिर में दाखिल होंगे? वो कौन से सहाबा हैं जो सबसे आखिर में जन्नत में दाखिल होंगे? मेरे प्यारे मुसलमान मोमिन भाइयों, गौर फरमाएं इस सवाल के जवाब पर। जन्नत में सबसे सहाबाओं इकराम में दाखिल हो जाने के बाद, जब सब सहाबा इकराम दाखिल हो जाएंगे, उनके बाद अब्दुल रहमान बिन औफ दाखिल होंगे।
یہ سب سے لاسٹ میں داخل ہوں گی جنت میں، سبحان اللہ۔ اب بات کرتے ہیں اپنے 10ویں سوال کی، جنت میں اہل جنت کو کتنی صفیں ہوں گی؟ اہل جنت کی سبھی جنتیوں کتنی صفیں ہوں گی اور امت محمدیہ کی کتنی صفیں ہوں گی؟ تو میرے پیارے مسلمان مومن بھائیوں، اس دنیا پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جتنے نبی بھیجے ان سب کی 120 صفیں ہوں گی، اور جس میں ہمارے اور آپ کے آقا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی، حضور پر قربان آقا، ہم آپ پر قربان، ہمارے والدین آپ پر قربان، آپ کی صفیں 80 ہوں گی، سبحان اللہ۔ 120 سبھی نبیوں کی صفیں ہوں گی، اور جس میں ہمارے نبی کی صف 80 ہوں گی، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ میرے پیارے دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو ماشاءاللہ کمنٹ میں لکھتے چلے۔ میرے پیارے دوستو، 11واں سوال آپ کے سامنے، جنت میں اہل جنتی کی عمر کتنی ہوگی؟ جو لوگ جنتی ہوں گے ان کی عمر کتنی ہوگی؟ تو میرے پیارے مسلمان مومن بھائیوں، جنت میں مردوں کی عمر 33 سال ہوگی، اور جو عورتیں ہوں گی، لیڈیز ہوں گی، ان کی عمر 18 سال سے 17 سال ہوگی، کوئی 18 سال یا 17 سال کی رہے گی، سبحان اللہ۔ اب بات کرتے ہیں 12ویں سوال کی، جنت میں جنتی کا قد کتنا لمبا ہوگا؟ میرے پیارے مسلمان مومن بھائیوں، بہت ہی خوبصورت سوال، جنت میں اہل جنتی کا قد 60 گز کا ہوگا، اللہ سبحان اللہ، کتنے بڑے ہوں گے، 60 گز کا ہوگا، اور جسم کی چوڑائی 7 ہاتھ کے برابر ہوگی، 7 ہاتھوں کے برابر جسم کی چوڑائی ہوگی، ایک ہاتھ اپنے تو اتنے بڑے ہوتے ہیں، 7 ہاتھ کتنے بڑے ہوں گے۔ اب بات کرتے ہیں اپنے 13ویں سوال کی، جنت میں اہل جنت کی زبان کون سی ہوگی؟ کیا بولیں گے؟ اس ٹائم میں ہندی میں بات کر رہا ہوں، اس ٹائم پہ کیا بولوں گا، کس طرح سے بات کریں گے؟ میرے پیارے مسلمان مومن بھائیوں، اس ٹائم ہر جنتی کی زبان عربی کی ہوگی، سبحان اللہ، عربی بھاشا بولیں گے وہاں پہ۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں، 14واں سوال، جنت میں اس دروازے کا کیا نام ہے جس سے میرے اور آپ کے آقا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم داخل ہوئیں گے؟ تو میرے پیارے مسلمان مومن بھائیوں، اس دروازے کا نام ہے باب الرحمہ، اور باب التوبہ اس دروازے کا نام ہے جس سے میرے اور آپ کے آقا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم داخل ہوئیں گے۔ اب بات کرتے ہیں اپنے 15ویں سوال کی، کہ جنت میں جنتی کس وقت جائیں گے؟ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، اس سوال کا جواب ہے کہ جنت میں جنتی دوپہر کے وقت جائیں گے، سبحان اللہ۔ اب بات کرتے ہیں اپنے 16ویں سوال کی، امت محمدیہ میں سے کتنے لوگ بے حساب کتاب کے جنت میں داخل ہوئیں گے؟ کیا خوش نصیب وہ لوگ ہیں دوستو جو بنا حساب کتاب کے اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جنت عطا فرمائے گا، وہ بھی امت محمدیہ میں سے۔ 4 ارب 90 کروڑ 70 ہزار لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کو، اتنی تعداد کو بنا حساب کتاب کے جنت میں داخل کرے گا، سبحان اللہ۔ یا اللہ تبارک و تعالیٰ اس گنتی میں ہمارے بھی نام عطا فرما، جو ویڈیو دیکھ رہا ہے اس کا بھی نام عطا فرما۔ میرے پیارے مسلمان مومن بھائیوں، ویڈیو کا 70واں سوال، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر میرے پیارے مسلمان مومن بھائیوں، ویڈیو کا 70واں سوال، بہت ہی خوبصورت سوال، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک کی جتنی عبادت مصروف ہوئی ہے ان میں سے کون سی عبادت جنت میں رہے گی؟ جو آج تک عبادت ہوئی ہے اس میں کون سی عبادت جنت میں رہے گی؟ تو میرے پیارے مسلمان مومن بھائیوں، اس سوال کا جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک جتنی بھی عبادتیں ہمارے لیے مصروف ہوئی ہیں ان میں سے صرف 2 عبادتیں جنت میں رہیں گی، نمبر 1 ایمان اور نمبر 2 نکاح، سبحان اللہ۔ نکاح اور ایمان جنت میں مصروف رہیں گے، سبحان اللہ۔ میرے پیارے دوستو، 18واں سوال، باخدا بہت ہی خوبصورت سوال۔ میرے پیارے مسلمان مومن بھائیوں، سوال یہ ہے کہ جنت میں مومنوں کے دل میں قرآن کا کتنا حصہ باقی رہے گا؟ تو میرے پیارے مسلمان مومن بھائیوں، اس سوال کا جواب ہے کہ جنت میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت میں قرآن کا کوئی حصہ باقی نہیں رہے گا سوائے سورہ طٰہٰ اور سورہ یاسین کے، یہ 2 حصے باقی رہیں گے۔ یہ دونوں صورتیں اہل جنت کے سینوں میں محفوظ رہیں گی۔
जिन्हें वो लोग तिलावत करते रहेंगे। सुभान अल्लाह। इन दोनों सूरतों को अपने लोग अल्लाह तबारक व तआला जन्नत अता फरमाएगा तो वहाँ पर भी तिलावत करेंगे। सुभान अल्लाह। अब बात करते हैं अपने 19वें सवाल की। जन्नत में हर जन्नती को कितने खादिम और कितनी बीवियाँ मिलेंगी? तो मेरे प्यारे मुसलमान मोमिन भाइयों, अदना से अदना जन्नती के लिए 80,000 खादिम और 72 बीवियाँ मिलेंगी। सुभान अल्लाह। अब बात करते हैं अपने 20वें सवाल की और वीडियो का लास्ट सवाल, आखिरी सवाल और खूबसूरत सवाल। जन्नत में रात होगी या नहीं? जन्नत में रात होगी या नहीं? हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जन्नत में रात नहीं होगी, बल्कि वहाँ तो रोशनी ही रोशनी होगी, रोशनी ही रोशनी होगी। जब आराम करने का वक्त आएगा तो पर्दे अपने आप लटक जाएंगे और दरवाजे अपने आप बंद हो जाया करेंगे। ऐसे ही जब सैर व तफरी का वक्त आएगा तो पर्दे अपने आप उठ जाया करेंगे और दरवाजे अपने आप खुल जाया करेंगे। सुभान अल्लाह। इसे कहते हैं जन्नत। मेरे प्यारे मुसलमान मोमिन भाइयों, आप लोगों के लिए मेरी बातें, मेरी बताई हुई बातें कैसी लगी, वीडियो कैसी लगी, वीडियो पसंद आई हो, जन्नत की बातें पसंद आई हो तो मेरे मुसलमान भाइयों दिलखुसूस मेरे YouTube चैनल इल्म के दरिया को सब्सक्राइब करें, मेरी सपोर्ट करें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम।